बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब जो है यूनिट नंबर 4 के इम्पॉर्टेंट MCQs को हम डिस्कस करते हैं जी, जो कि आपके कोर्स 86-24 के रिलेटेड हैं। तो यूनिट नंबर 4 के जो है इम्पॉर्टेंट MCQs क्या कौन से आ सकते हैं? करिकुलम व्हाट इज़ ड्राइव्ड फ्राम, किस ज़बान से ये लिया गया है? तो इंग्लिश, ग्रीक, तो ये लैटिन से लिया गया है। नंबर 2 क्वेश्चन हो सकता है करिकुलम मीन्स अ प्रिस्क्राइब्ड कोर्स टू फॉलो, सीरीज ऑफ कोर्सेज टू कंप्लीट। क्या ए प्रोग्राम ऑफ स्टडी, स्केड्यूल ऑफ स्टडी और कंटेंट ऑफ स्टडी, ये प्रोग्राम ऑफ स्टडी है। उसके बाद द सम टोटल ऑफ ऑल एक्सपीरियंसेस ऑफ पीपल अंडरगोज इज कॉल्ड, क्या इसको हम कहते हैं? करिकुलम कहते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, द मॉडर्न डेफिनेशन ऑफ द करिकुलम शेयर्स इन 1920 सेज दैट करिकुलम इज अ क्या, नॉट ए प्रोडक्ट। क्या है बोला? ये प्रोसेस है, इज अ प्रोसेस नॉट ए प्रोडक्ट। ये एक अमल है बल्कि ये प्रोडक्ट नहीं है। नेक्स्ट आप देखें, हु सेड ऑल दैट इज प्लान्ड एंड डायरेक्टेड बाय द टीचर्स टू अचीव द एजुकेशनल गोल्स? हिल्डा, LR गे, या ये टेलर ने कहा था 1957, जिसका करिकुलम का बड़ा करिकुलम का इसने जो है वो मॉडल भी दिया था। तो क्वेश्चन नंबर 2, प्लान्स फॉर गाइडिंग द टीचिंग्स एंड लर्निंग इज, टीचिंग लर्निंग को गाइडिंग के लिए क्या होता है ये प्लान, वो क्या उसको कहते हैं? कोई बता सकता है? मैं बताता हूँ आपको। पॉलिसी भी नहीं है, मेथड्स ऑफ टीचिंग भी नहीं है, तो ये आपका करिकुलम है। ठीक है जी। नेक्स्ट में आप देखें, द रोल्स ऑफ द करिकुलम सुपरवाइजर्स आर इंक्लूडेड द फॉलोइंग, यानी कि सुपरवाइजर का रोल्स है करिकुलम में वो क्या क्या हो सकते हैं। तो ये 3 ग्रुप इस MCQs में मैंने लगाए थे। तो ये जो चौथा ग्रुप है ये वाला, हेल्प डेवलप द स्कूल्स एजुकेशन गोल्स, प्लान करिकुलम विद स्टूडेंट्स, पेरेंट्स, टीचर्स एंड अदर स्टेक होल्डर्स, डिज़ाइन प्रोग्राम ऑफ स्टडी बाय ग्रेड लेवल्स, प्लान एंड स्केड्यूल्स क्लासेस एंड स्कूल कैलेंडर्स। आगे आपका नेक्स्ट क्वेश्चन जो इम्पॉर्टेंट, द मोस्ट वाइडली यूज क्लासिफिकेशन स्कीम्स इज नोन एज द टैक्सोनॉमी ऑफ एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स इन विच द 3 डोमेन्स आर आइडेंटिफाइड। कौन कौन से हैं जी? द कॉग्निटिव, द रीडिंग, द साइकोमोटर्स, द कॉग्निटिव, द अफेक्टिव, द राइटिंग्स, और नंबर 3 जो ग्रुप है आपका C, द कॉग्निटिव, द अफेक्टिव, द साइकोमोटर्स। तो ये आपका जो है ना अहम है, तो ये ही आपका ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, इन नॉलेज लेवल द स्टूडेंट इज द इंफॉर्मेशंस। नॉलेज लेवल में स्टूडेंट्स क्या कर रहा होता है जी? कोई बता सकता है? राइट कर रहा होता है, रीड कर रहा होता है? नहीं, रिकॉल कर रहा होता है। नॉलेज लेवल में बच्चा याद कर रहा होता है। आपको पूछते हैं ना जी एप्पल्स क्या है, तो एप्पल के बारे में कुछ बच्चा फिर जहन में याद कर, यस कोई एप्पल है। फिर जो है इन नॉलेज लेवल्स a specific fact of A may constitutes the information recalled, उसको हम क्या कहते हैं? रिमोट लर्निंग, रट्टाबाजी होती है, सिंपल लर्निंग होती है, सादा सी लर्निंग होती है? नहीं, जनरलाइजेशन जी अवामुन्नास के लिए नॉलेज लेवल में जो स्पेसिफिक फैक्ट, जो ख़ास किस्म के जो फैक्ट जो याद किए होते हैं जनरलाइजेशंस के होते हैं। आगे जी, comprehensive मीन्स अंडरस्टैंडिंग्स ऑफ द मैसेज ऑफ ए कम्युनिकेशंस एंड द एबिलिटी। comprehensive का क्या मतलब है जी? आप बता सकते हैं? तो एक्सप्लेन और समराइज, एक्सप्लेन और लर्न्स, एक्सप्लेन और रीड। तो इसमें जो है एक्सप्लेन और समराइज का जो है इसका इम्पॉर्टेंट है। नेक्स्ट में आगे देखें, इज़ द क्वालिटी टू यूज़ अ प्रिंसिपल्स, रूल्स एंड मेथड्स इन अ कंसर्न सिचुएशंस। एप्लीकेशन जो है इज़ द एबिलिटी, एप्लीकेशन जो है कोई इल्म को अप्लाई करने का जो होता है वो ऐसा है कि उसको ख़ास रूल को, तरीक़ाकार को जो है वो किसी सिचुएशन में अप्लाई करना, उसको कहते हैं एप्लीकेशन लेवल। आगे क्वेश्चन है, दैट डैश इज़ द एबिलिटी टू ब्रेक डाउन कम्युनिकेशंस इनटू द कंस्टिट्यूएंट्स एलिमेंट्स एंड एबिलिटी टू क्लासीफाई इन कंटेंट। तो एनालाइज करना, अंडरस्टैंड लेना, तो इसका एनालिसिस इज़ द एबिलिटी टू ब्रेक डाउन। एनालिसिस है किसी भी कम्युनिकेशन को ब्रेक डाउन करके उसके मुख्तलिफ हिस्सों को समझना, फिर एनालिसिस के बाद जो है अपना जो है एक जो है नतीजा अख़ज़ करना, ये एनालिसिस में आता है। तो सिंथेसिस इज़ द एबिलिटी टू कंबाइन एलिमेंट्स सो डैट टू फॉर्म अ होल। मुख्तलिफ किस्म के
چیزوں کو جو ہے کمبائن کر کے ایز اے ہول آپ نے جو ہے کوئی نتیجہ اخذ کرنا ہوتا ہے تو اس کو ہم کہتے ہیں سنتھیسس کرنا. تو یہ سنتھسس ہی ہے, تو یہ اس کا جواب پہلے ہی میں نے لگا دیا, تو یہ سنتھسس ہے. آگے آپ دیکھیں گے کوشچن ہے از دا ججنگ دا ہول آف دا مٹیریلز اینڈ میتھڈز فار دا گیون پرپز. تو یہ کون سا ہو سکتا ہے جی, یعنی کہ میٹیریلز کو ایز اے ہول اس کی ویلیو ورتھ کو جان لینا کسی بھی گیون میتھڈ طریقہ کار کو. تو یہ آپ کی ایویلیویشن از دا ججنگ دا ویلیو آف میٹیریلز اینڈ میتھڈز فار دا گیون پرپز. آگے افیکٹو آبجیکٹو emphasize the feelings, emotions and the degree of dash rejections of given کسی بھی given phenomena کوئی عمل ہے جو آپ کے سامنے کوئی عمل ہو رہا ہوتا ہے, کوئی ہو رہا ہوتا ہے بڑا ہی, اس کو جو ہے اس کی مقاصد کو emphasize کو زور و اہمیت کو محسوس کرنا ہے, تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں, analysis کہتے ہیں, acceptance کہتے ہیں یا understand کہتے ہیں. تو اس کو ہم کہتے ہیں acceptance and the given phenomena, اس کو ہم acceptance کہتے ہیں. اس کو آپ جو قبول کرتے ہیں یا اس کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے جی, کسی بھی فنامنا کو دیکھ کر کوئی ایسے فیلنگ یا ایموشن جب کسی کو دیکھتے ہیں تو یا آپ اس کو قبول کرتے ہیں یا اس کو آپ ریجیکٹ کر دیتے ہیں. تو اس کا acceptance جو ہے اس کا آنسر ہے. آگے ریسیونگ اٹینڈنگ از دا کیٹیگری ان کنسرنز ود دا بینگ ڈیش ٹو ایگزسٹ آف سرٹن فینامنا ریویلنگ ویلنگنیس ٹو ٹالریٹ ان اسٹیمولس. تو اس کا اویئر آپ جو ہے کسی بھی جو ہے ریسیو کی اس کسی آپ دماغ جب کو ریسیو کر لیتا ہے کسی بھی واقعے کو, پھر آپ اس کو ریسیو کر کے محسوس کرتے ہیں تو سرٹن واقعہ کو سرٹن فینامنا کو, تو اس کو اویئرنیس لیول اس کا آپ کا بنتا ہے کسی بھی طالب علم کا. تو رسپانڈ کرنا کسی کا شخص کسی بھی انفارمیشن کو لے کر اس کو پھر رسپانڈ کرنا اس کو ایز اے پارٹیسپیشن سچ ایز گوئنگ ٹو کنسرٹ آف کلاسیکل میوزک اور پرپزلی لسننگ ٹو اے کلاسیکل ریکارڈ. تو اس کو آپ کیا کہتے ہیں, رسپانڈنگ ٹو ایکٹیو پارٹیسپینٹ. جب آپ کسی بھی کنسرٹ میں یا کسی بھی کلاس میں یا ایکٹیویٹی میں کوئی بچہ جو ہے وہ ایکٹیو پارٹیسپینٹ کرتا ہے تو اس کو کہتے ہیں رسپانڈ کر رہا ہے. واقعی جو اس کو محسوس ہو رہا ہے, اس کو کلاس میں جتنی بھی آپ ایکٹیویٹی کر رہے ہیں تو بچہ اس کو رسپانڈ کر رہا ہوتا ہے, تو اس کو کہتے ہیں اس میں ایکٹیو پارٹیسپیشن جو کر رہا تو اس کو آپ کہتے ہیں وہ اس واقعے کو دیکھ کر رسپانڈ کر رہا ہے. آگے جو ایویلیوئنگ یعنی کہ اس کو اس کسی بھی واقعے کی کسی بھی علم کی جو ہے ویلیو کرنا, اس کو جج کرنا, اس کی اہمیت کو جو ہے کرنا. لیول بیہیویئر از اسٹیبل اینڈ کانسٹینٹ. جب اس وقت اس کو اس کا جہاں آپ کا رویہ ہے جو اسٹیبل ہے کنسسٹنٹ ہے تو ہم اس کو کیا کہتے ہیں, وہ اس کا اسٹیبل ہی ہوتا ہے. تو اس کا جو ہے میں نے آنسر بھی بیچ میں ہی لگا دیا, وہ فیلنگ دا بلینکس بنانا جو ہے وہ رہے تو اسٹیبل ہوتا ہے. تو ویلیوئنگ جب کسی کو ویلیو کر رہے ہوتے ہیں آپ, ایسا بیہیویئر کا جب آپ کسی بھی چیز کو جو ہے مسلسل اس کے اوپر آپ کا رویہ جو ہے وہ رک جاتا ہے اور اس کو آپ جج کر لیتے ہیں واقعی یہ جو علم ہے یا یہ جو انفارمیشن ہے بالکل ٹھیک ہے, تو اس کو کہتے ہیں اسٹیبلائز کرنا, اس کو اوپر رک جانا متوازن انداز میں اسٹیبل کر کے آپ اس کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں علم کو. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس یہ تھی آپ کا جو ہے امپورٹنٹ کویشچن جو کہ اس یونٹ میں سے میں نے پارٹ فرسٹ میں بنایا ہے, سیکنڈ میں میں کوشش کروں گا کہ بنا دوں گا. تو تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دس ویڈیو. پلیز لائک شیئرز اینڈ سبسکرائب مائی چینل آلسو, اٹ از ہمبل ریکویسٹ. اوکے جی, السلام علیکم ورحمۃ اللہ.